बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, हम सब मुखालफत से बहुत घबराते हैं। जब भी हमारी मुखालफत होती है, जब भी कोई हमें अपोजिशन मिलती है या कहीं पे हमें महसूस होता है कि कोई हमारा दुश्मन है, कहीं छुपा बैठा है और हमारे ख़िलाफ़ बातें भी करता है, बुग़्ज़ भी रखता है, नफ़रत भी करता है, जहाँ तक हो सकता है वो हमारी दुश्मनी कर रहा है। और कभी कभार ये भी जब हमें मालूम होता है कि कोई हमें नुकसान पहुँचाने वाला है तो हम एकदम से घबरा जाते हैं। वो लोग जो नफ्सियाती तौर पर या असाबी तौर पर मजबूत नहीं होते, वो ज़्यादा इससे मुतासर होते हैं, चूँकि उनके अगेंस्ट अगर एक दो बातें भी कर दी जाएं, उन्हें सिर्फ मालूम हो जाए कि कोई उनके ख़िलाफ़ बातें कर रहा था, तो वो इसी कशमकश में परेशान हो जाते हैं और फिर उसको स्ट्रेस लेके डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। क्या वाकई में हम ये जो दुश्मनी है इससे बच सकते हैं? ये एक सवाल है। और दूसरा सवाल ये है कि अगर ये दुश्मनी चले रहती है तो इससे कैसे बचा जाए। ये दोनों चीज़ें एट द सेम टाइम आज इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे। नाज़रीन, एक बात तो हमें अंडरस्टैंड कर लेनी चाहिए कि ये जो दुश्मनी है इससे हम किसी सूरत नहीं बच सकते। जब इंसान इस दुनिया में आया था तो उसी के साथ एक उसका दुश्मन भी इस दुनिया में भेज दिया गया था। उसको हम शैतान कहते हैं। और शैतान को ये खुली आज़ादी दी गई थी कि वो इंसान को गुमराह कर सकता है। वो ना सिर्फ हमें गुमराह कर सकता है बल्कि हमारे जो दोस्त हैं, हमारे इर्द गिर्द के जो लोग हैं, उनको भी गुमराह करता है। और जब उनको गुमराह करता है तो यकीनन हमारे दिल में उनके लिए नफ़रत पैदा करता है और उनके दिल में हमारे लिए नफ़रत पैदा करता है। अब शैतान सिर्फ एक दुश्मन नहीं है, वो बहुत सारे दुश्मन हमारे लिए इकट्ठे करता है। और जब वो एक पूरी फ़ौज बना लेता है, जब वो पूरी एक उसकी टीम बन जाती है, फिर वो हमें मुतासर करती है। तो इसका मतलब ये है कि ना तो हम शैतान से जान छुड़ा सकते हैं और ना ही हम उन दुश्मनों से। हाँ, अगर हमें लड़ना आ गया, अगर हमें उनके साथ मुकाबला करना आ गया तो फिर ज़रूर हम इस दुनिया में, इस ज़िंदगी में सरवाइव कर सकते हैं। लेकिन अगर हम इस चीज़ के लिए ज़हनी तौर पर तैयार ही नहीं हैं कि हमारा कोई दुश्मन हो सकता है, अगर हम इस चीज़ के लिए अपने आप को प्रीपेयर्ड ही नहीं करते कि कोई मुखालफत हमारी हो सकती है, तो फिर हमसे बेवकूफ़ कोई इंसान नहीं है। तो सबसे पहले तो ज़िंदगी में ये समझना है कि दुश्मन अज़ल से था और ये अब तक रहेगा। ये दुश्मनी हमेशा से थी, हमेशा रहेगी। और जितना आप सच्चे होंगे, जितना आप भलाई की तरफ जाएंगे, जितना आप नेकूकार होंगे, आपकी मुखालफत और आपकी दुश्मनी इतनी ज़्यादा होगी। एक तो ये हो सकता है कि हम मुनाफिक बन जाएं। अगर मुनाफिक बन जाएं तो शायद हम इससे थोड़ी बहुत जान छुड़ा लें, क्योंकि हर दूसरा बंदा मुंह पे हमारी तारीफ़ करेगा, लेकिन उसने भी पीठ पीछे हमारी तारीफ़ को नहीं करनी। और मुनाफिकत सबसे बदतरीन दर्जा है। दूसरा ये है कि हम अपने आप को इतना प्रिपेयर्ड कर लें, ये अंडरस्टैंड करके कि दुश्मनी तो होनी है, लेकिन अपने आप को इतना मजबूत कर लें कि कोई भी दुश्मन आ जाए, खा वो कहीं छुपा बैठा हो, खा वो हमारे सामने आ जाए, हम उसका मुकाबला कर सकें। क्योंकि अल्लाह ताला को भी मजबूत मोमन बहुत अच्छा लगता है, मजबूत मोमन बहुत पसंद है। अब हम कुछ छोटे छोटे स्टेप्स में देखेंगे। जिस तरह पहला स्टेप तो मैंने आपको ये बताया है कि आपने एक्नॉलेज करना है कि दुश्मनी होनी ही होनी है। अब इसके बाद और क्या हल है कि हम इस दुश्मनी के साथ मुकाबला कर सकते हैं, उस पे आना है। जब ये हम एक्सेप्ट कर लेते होते हैं तो ज़्यादा ये चीज़ आती है कि हम अपने आप को मजबूत करें। अब सवाल ये आता है कि कैसे मजबूत करना है। एक होता है कि इंसान आसाबी तौर पर अपने आप को मजबूत करता है, ज़हनी तौर पर मजबूत करता है और फिज़िकल तौर पर मजबूत करता है। खैर, यहाँ पे फाइनेंशियल भी आता है इंसान का कि इंसान फाइनेंशियली तौर पर भी अगर स्ट्रांग है तो बहुत सारी शैतान के वो मेंबर जो हमें इस लिहाज से गुर्बत से डरा कर हमें मुतनफ़र कर देते हैं, हमारे नफ्स को भड़का देते हैं, हम उससे भी बच सकते हैं। और दूसरा, हमें ये बताया गया कि सबसे अफजल जिहाद बिन नफ्स है। तो ये तब मुमकिन होगा जब हम ज़हनी तौर पर, मेंटली तौर पर मजबूत होंगे। और बुराई का अगर हाथ से रोकना है तो फिर उसके लिए यकीनन हमें फ़िज़िकली भी स्ट्रांग होना पड़ेगा। और हमारा जो इकोनॉमिक सिस्टम है या जिसको हम फाइनेंशियल सिस्टम है, उसको भी हमें स्ट्रांग करना होगा। अगर ये दोनों चीज़ें, तीनों चीज़ें स्ट्रांग हो गई तो हम मुकाबला कर सकेंगे। अब ये आपने सोचना है कि आपने अपने फाइनेंशियल कैरियर को कैसे मजबूत करना है। और असाबी और ज़हनी तौर पर मजबूत होने के लिए मेरे ख्याल में सबसे बेस्ट यही होता है कि हम एक्नॉलेज कर लें। और जो ही एक्नॉलेज करते हैं फिर आहिस्ता आहिस्ता हम मेंटली तौर पर तैयार होते रहते हैं। मुखालफत में जब कोई हमारे ख़िलाफ़ बात करता है तो हम सबसे बेहतरीन ये होता है कि हम खामोश रहें।
یا پھر اگنور کر دیں۔ اگر اگنور نہیں کر سکتے ہوتے تو پھر اس کا حل یہ ہوتا ہے کہ ہم بہت برائی بڑھ رہی ہے تو اس کو ہاتھ سے روکیں، جس طرح کہا جاتا ہے کہ دل میں برا جانے، پھر زبان سے روکیں اور پھر ہاتھ سے روکیں۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو کتنا سٹرونگ کیا ہوا ہے، ہم نے اپنے آپ کو کتنا پریپیئرڈ کیا ہوا ہے۔ اس کے لیے ہمارے کچھ دوست احباب ہیں وہ ہماری مدد کر سکتے ہیں، ہمارے بزرگان دین ہیں وہ ہماری مدد کر سکتے ہیں، جس طرح روحانیت کے طور پر کچھ ایسے بزرگ ہوتے ہیں جن سے ہم روحانی مدد بھی لے سکتے ہیں۔ نفس کے خلاف لڑنا جو ہے وہ ہمارے لیے آسان ہو سکتا ہے۔ تیسری اس میں چیز یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو ایجوکیٹڈ کریں، غور و فکر کرتے رہیں۔ جب ہم اپنے ارد گرد غور و فکر کرتے رہیں گے تو ہم ذہنی طور پر مضبوط ہوں گے، اور مضبوط ہونے کے لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ نالج چاہیے، زیادہ سے زیادہ انڈرسٹینڈنگ چاہیے۔ جب ہم زیادہ انڈرسٹینڈنگ کر بیٹھتے ہیں، جب ہم زیادہ باشعور ہو جاتے ہیں تو پھر چھوٹے چھوٹے مسائل ہمارے لیے کوئی معنی نہیں رکھتے۔ تو اس لیے اس کو غور و فکر کرنا، یا جس کو میں کہتا ہوں کہ ایجوکیٹ کرنا خود کو، کتابیں صرف پڑھنا نہیں بلکہ اپنے آپ کو سمجھانا اور ان باتوں کو سمجھنا۔ دوست بھی ایسے بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں ہماری لائف میں جو ہم خیال ہوں، یا اگر آپ شادی کرتے ہیں، آپ کا کوئی ہم سفر ہے تو وہ بھی اگر ہم خیال ہے تو وہ ضرور آپ کی مدد کرتا ہے، چونکہ ڈفرینٹ سٹیجز آتی ہیں اس کی، یہ جو آپ کی زندگی ہے اس میں بہت سارے مسائل لے کر آتی ہیں، اور جب آپ کا پارٹنر، آپ کا دوست، آپ کا ساتھی ہم سفر جو ہے وہ ہم خیال ہوتا ہے، پھر ان مسائل کے ساتھ لڑنا آپ کو آسان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد سب سے امپورٹنٹ جو چیز، اس کو آپ اول درجے پہ بھی رکھ سکتے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ بھی اس کی مدد کرتا ہے جو کوشش کرتا ہے، جو نیت اچھی رکھتا ہے کہ میں نے واقعی میں نفس کے خلاف لڑنا ہے، میں نے واقعی میں یہ جو دنیا کے شیطان ہیں، یہ جو مخالفین ہیں، ان کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، اور ساتھ ہم کوشش بھی کر رہے ہیں، ساتھ دعا بھی کر رہے ہیں، تو یقیناً اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرتے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں پرو ایکٹیو بڑا ضروری ہوتا ہے۔ پرو ایکٹیو کا مطلب ہوتا ہے کہ ابھی کوئی واقعہ رونما نہیں ہوا لیکن پہلے سے ہی آپ نے اپنے آپ کو اس کے لیے پریپیئرڈ کر لیا ہے۔ تو زندگی میں چونکہ بہت سارے مسائل آنے ہیں، یہ آپ کو واضح ہو گیا ہے، تو پھر آپ کو پہلے سے ہی اس کے لیے تیاری کر لینی چاہیے۔ مثلاً سیلاب آتا ہے، زلزلہ آتا ہے، کوئی اور آفت آتی ہے، تو آپ کو کم از کم مینٹلی طور پر اور جتنا بھی فائنینشلی طور پر ہے اپنے آپ کو اس کے لیے مضبوط کرنا ہے۔ آخری جو اس کے اندر میں ہنٹ آپ کو دے رہا ہوں وہ ہے نیور گیو اپ۔ جب آپ اپنے نفس کے ساتھ لڑ رہے ہیں تو بڑی مشکل پیش آئے گی، سب سے مشکل جہاد بھی ہے اور سب سے افضل جہاد بھی ہے، اور اسی طرح باقی جو قوتیں ہیں شیطان کی، جب ان سے آپ لڑتے ہیں، مخالفت کے ساتھ آپ لڑتے ہیں، تو بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ ہار رہے ہیں، یعنی کوئی فرق نہیں پڑ رہا، چونکہ مائنر چینج آتا ہے آہستہ آہستہ۔ یہ جنگ ایسی ہوتی ہے جس کو ایک دم سے آپ نہیں جیت سکتے، اس کو بہت وقت لگتا ہے، تو آپ کو پیشنس بھی چاہیے، لیکن اس پیشنس کے ساتھ آپ ایک جملہ جو اکثر ہم بولتے ہوتے ہیں کہ نیور گیو اپ، کبھی ہار نہیں مانیں۔ جب تک آپ ہار نہیں مانیں گے یہ جنگ جاری رہے گی، اور یہ جنگ جب تک آپ سانسیں لے رہے ہیں تب تک جاری رہے گی۔ بس یہ ہے کہ آپ اگر اعصابی طور پر مضبوط ہیں تو یقیناً آپ دوسرے اپوننٹ کو جو بھی وہ وار کرے گا اس کو شکست سے دو چار کریں گے۔ یہ ایسی چیز ہے جس کو آپ نے سمجھنا ہے، انڈرسٹینڈ کرنا ہے، اور یاد رکھیں شیطان صرف دوسرے انسانوں کو ہی اپنی ٹیم کا حصہ بنا کے ہمیں نقصان نہیں پہنچاتا، کبھی کبھار وہ ہمیں ایسی الجھنوں میں ڈال دیتا ہے کہ ہم اپنا وقت ضائع کرتے ہیں، اور پھر وہ وقت کو ہمارا سب سے بڑا دشمن بنا دیتا ہے۔ تو وقت کی اہمیت کو جاننا، اس کو سمجھنا، یہ بھی دیکھیے گا، یعنی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو دشمنی کی شکل میں آپ کے سامنے آ سکتی ہیں، اور وقت سے بڑا دشمن آئی تھنک شاید ہی کوئی یہاں پر ہو۔ اس لیے اپنے وقت کو بھی قیمتی بنانا ہے، اور یہ تمام کام کس وجہ سے ہو رہے ہیں؟ چونکہ ایک دشمن ازل سے میں نے کہا کہ اس کو یہاں پر بھیج دیا گیا تھا، اب ہمیں لڑنا ہے، اور لڑنے کے لیے اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہے۔ امید ہے اس لیکچر سے آپ بہت کچھ سیکھیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔